बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको पटवारियों की रेड लाइन इंडियन मीडिया पर भी तबाह बर्बाद होने पर, We are learning about a big insult happening to Maryam Nawaz in सिर्फ 2 सवालों पर गैर महरम कैमरे के सामने मरियम की हालत देखकर किसकी है पंजाब में? नवाज शरीफ। थैंक यू। शदीद गुस्से में अज़मा बुखारी की गालियों पर, अज़मा बुखारी साहब के साथ मिलके, हिना परवेज भट्ट साहब के साथ मिलके, मरियम औरंगजेब साहब के साथ मिलके, या जाएं बाजारों में इस पर सहाफियों और सियासतदानों के दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले जान लें कि इंडियन मीडिया के सूत्रों ने भी घोषणा कर दी है कि पड़ोसी देश के चुनाव युद्ध में भ्रष्टाचार से विजय हासिल करने वाली पटवारियों की मरियम नामी मुख्यमंत्री को उस वक्त गंभीर शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा जब कॉलेज इंतजामिया ने मरियम को दिया गया दावतनामा कैंसिल कर दिया। इमरान खान के हक में कैदी नंबर 804 के नारे, जबकि मरियम के लिए चीफ मिनिस्टर के learning about a big insult happening to Maryam Nawaz in Lahore. She was in fact asked not to come to her college. Heavy sloganeering has been reported in support of Imran Khan. People shouted to Imran Khan and prison number 804. So इस तारीखी बेइज्जती के बाद मरियम ने हारून रशीद साहब को फिर सच्चा साबित कर दिया। कैदी नंबर 804 के नारों से घबराकर मरियम ने हुक्म जारी कर दिया कि 2 हफ्ते के लिए कैदी नंबर 804 की किसी से भी मुलाकात न करवाई जाए। एचिसन कॉलेज के इस क्लिप पर और इस पर होने वाले दिलचस्प तबसरों से पहले मरियम पर तनकीद करने पर अज़मा बुखारी का गुस्सा और इस पर होने वाली धुलाई, और फिर हारून रशीद के बयान की रोशनी में ये कलेजा चबाने वाली औरत मरियम का जवाब दिखाएंगे। सबसे पहले देखें, राशन देते हुए गरीब लोगों की तस्वीरें बनाने, थैले पर नवाज शरीफ की तस्वीर लगाने पर एक सहाफी ने इसी मरियम से सवाल किया, आटे के थैले पर नवाज शरीफ की तस्वीर क्यों है? जवाब सुने, राशन के थैले पर पापा की तस्वीर इसलिए है क्योंकि पंजाब हुकूमत मेरे पापा की है। देखिए मेरी बात सुने, हुकूमत किसकी है पंजाब में? नवाज शरीफ। थैंक यू। जवाब देते हुए मरियम ने गर्दन को झटका देकर सहाफी के गैर महरम कैमरे की तरफ मुड़कर गुस्से में जवाब दिया तो इस पर खातून एंकर समीना पाशा ने कहा, इतना गुस्सा जैसे सचमुच जीत के आई हूँ। मरियम के रवैये पर तारक मतीन ने लिखा, इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट चेक करें और इनके फॉर्म 45 ढूंढ कर दिखाएं। याद रहे, इलेक्शन कमीशन ने मरियम के फॉर्म 45 अभी तक अपलोड नहीं किए और ना ही मरियम ने दिखाए। सदीक जान ने मरियम को मशवरा देते हुए लिखा, मरियम नवाज को अगर कोई तमाशा करना है या टिकटॉक वीडियो बनानी है तो अपनी सहेलियों के साथ मिलकर बना लिया करें, लेकिन आम खवातीन की वीडियो इनकी इजाजत के बगैर मत अपलोड करें। आपको पंजाब पर मुसल्लत किया गया है, जाएं बाजार में और अपनी टिकटॉक वीडियोस बनाएं। अज़मा बुखारी साहब के साथ मिलके, हिना परवेज भट्ट साहब के साथ मिलके, मरियम औरंगजेब साहब के साथ मिलके, या जाएं बाजारों में टिकटॉक वीडियोस बनाएं, लेकिन किसी भी फीमेल की वीडियो उसकी कंसेंट के बगैर मत अपलोड करें। एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, मैडम चीफ मिनिस्टर बस इतना बता दो, ये पैसा किसका है? पैसा अवाम का है तो अवाम की तस्वीर क्यों नहीं? इस पर इमरान अफजल राजा ने लिखा, अगर जहालत का कोई चेहरा होता तो सबसे मकरू ये वाला होता। हुकूमत चाहे नवाज की है, शहबाज की या किसी नत्थु खैरे की, अवाम के टैक्स का पैसा किसी के बाप का नहीं जिससे जाती तशहीर की जाए। मगर इन जाहिलों से तो बहस भी फजूल है। एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, जिन चीजों से लोगों को दूर रखना मकसूद होगा इस पर प्लेटलेस मास्टर की तस्वीर लगाई जाएगी। मरियम की इस बेइज्जती से दिल बर्दाश्ता होकर मरियम की कनीज अज़मा बुखारी शदीद गुस्से में नजर आई। गालियां निकालते हुए उल्टा इमरान खान और बुशरा बीबी को डाकू और चोर करार देती रही। रमजान पैकेज के बैग्स पर नवाज शरीफ की तस्वीर का मुवाजना, इमरान खान फाउंडेशन की तरफ से अवाम को दिए गए राशन बैग्स और जच्चा बच्चा वाली इस तस्वीर से मुवाजना करती रही। इस पर सहाफी इमरान अफजल राजा ने लिखा, जैसी मालकिन जाहिल वैसे कनीज जाहिल। IKF प्राइवेट तंजीम है, बनी भी इमरान खान के नाम पर है, वो जिसकी मर्जी चाहे तस्वीर लगाएं, किसी के बाप का पैसा नहीं, इनका अपना है। रही बात जच्चा बच्चा की तो शरीफ खानदान की दाई अपने मतलब का काम ढूंढ ही लेती है। मलिहा हाशमी ने जवाब दिया, मरियम नवाज ने बुनियादी सवाल का जवाब नहीं दिया कि क्या ये तमाम आटे के थैले नवाज शरीफ अपनी जेब से अवाम को खरीद कर दे रहे हैं, जो अपनी तस्वीर हर थैले पर सजा रखी है। मजीद लिखा, नवाज शरीफ कौमी खजाने की बजाय अपनी निजी तंजीम बनाकर जो मर्जी तकसीम करें अवाम में, और बेशक इन राशन के थैलों पर अपनी तस्वीर शौक से लगा लें, किसी को क्या इतराज, लेकिन अवाम मियाँ साहब को कौमी खजाने के सर पर अपनी मशहूरी नहीं करने देगी। सीनियर सहाफी इरम ज़ईम ने लिखा, रेमन डेविस शायद मुकम्मल फीस देकर नहीं गया, पंजाब से अवाम ने लात मार दी, लगता है सदमे से दिमाग हिल गया है। जिहालत की इंतहा है कि तस्वीरें भी खुद पोस्ट कर दी हैं। सीनियर सहाफी अनवर लोधी ने लिखा, टिकटॉकर वजीर आला हफ्ते में 6 दिन अवाम के साथ हमदर्दी की वीडियोस बनाती हैं और 7वें दिन मुजाहरा करने वाले अवाम पर बेपना तशद्दुद करवाती हैं। तशद्दुद की ये वीडियोस पिछले 6 दिन की सारी मेहनत पर पानी फेर देती हैं।
یاد رہے اتوار والے دن صحافی انس گوندل نے کہا تھا کہ پولیس والوں کے مطابق انہیں مریم کا حکم ہے کہ آج پی ٹی آئی کو مکمل ختم کر دیں۔ پنڈی میں سمابیہ طاہر نے کوئی حملہ نہیں کیا تھا۔ صورتحال یہ تھی کہ کوئی قدرے بہتر پولیس والا تھا جس نے صرف کہنے پر یا سمابیہ طاہر کی ریلی میں ہزاروں لوگوں کے دباؤ کی وجہ سے غیر قانونی طور پر گرفتار کیے گئے کچھ لوگوں کو جانے دیا تھا۔ عمران افضل راجہ نے سکرین پر دکھنے والی عظمہ بخاری کی پرانی فوٹیج شیئر کرتے ہوئے ٹویٹ کیا اور لکھا، میرا خیال ہے اس خاتون کا ذکر ہے جس کا نام میڈم بھول گئی ہیں۔ اینکر پرسن اطہر کاظمی نے کہا، ایسا لگتا ہے کہ محسن نقوی اپنی جگہ مریم بی بی کو نگران لگا گئے ہیں کہ جس طرح میں چلا رہا تھا تم بھی اسی طرح چلاؤ۔ ہارون رشید نے ٹویٹ کیا، نون لیگ اب پوری قوم سے انتقام لے گی کہ الیکشن میں سے کیوں دھتکارا۔ اپنے ایک ٹویٹ میں سارا میر نے لکھا، فتنہ باجی کا چہرہ اصلی کیمرے میں آ گیا اور باجی کے لہجے میں فرونیت دیکھیں۔ باجی ایک ایک ورکر کے اوپر نظر رکھ کے بیٹھی ہے، اس کو تو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کہ وزیر اعلیٰ کی ذمہ داریاں کیا ہیں۔ اس نے کل وہ 2 بچے نہیں دیکھے، وہ بوڑھا آدمی نہیں دیکھا، وہ عورت گھستی ہوئی تھانے میں نہیں دیکھی۔ میاں اسلم اقبال نے کہا، لائٹس کیمرہ ایکشن مینڈٹ چور۔ محترمہ وزیر اعلیٰ نے اسمبلی میں ڈرامے کی خاطر تو میڈیا کے سامنے یہ کہہ دیا تھا کہ وہ اپوزیشن کی بھی وزیر اعلیٰ ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ وہ جمہوری اقدار اتنی ہی مخالف ہیں جتنا کہ ماڈل ٹاؤن کے قاتل ان کے چچا اور ضیاء الحق کے پیروکار ان کے والد۔ اینکر پرسن شہزاد اقبال کے مطابق تحریک انصاف کے ساتھ جو کچھ ہوا مریم نواز نے 4 دن پہلے کہا تھا کہ سختی سے نمٹا جائے گا۔ مریم نواز پہلے ہی اس کی ذمہ داری لے چکی تھی۔ اینکر پرسن امیر عباس نے کہا، گزشتہ چند دنوں سے مریم صاحبہ کی میڈیا پر جو امیج بلڈنگ کی جا رہی تھی کہ وہ نئی ابھرتی ہوئی غیر روایتی سیاستدان ہے، غیر روایتی سیاستدان ہوں گی، مگر کل صرف 2 سوالوں کا جو انہوں نے جواب دیا، اس جواب نے ساری امیج بلڈنگ زمیں بوس کر دی، اور وہ تیسری دنیا کی انتہائی روایتی سوچ کی مالک میڈیا تشہیر کا سہارا لینے والی منتقم المزاج سیاستدان کے طور پر سامنے آئیں جب انہوں نے بطور وزیر اعلیٰ اپوزیشن کے پرامن احتجاج کو پولیس کی بے ایمانہ طاقت سے روکنے اور رمضان کے امدادی تھیلوں پر نواز شریف کی تصویر کا کھل کر دفاع کیا تو عوام کو شدید مایوسی ہوئی اور ان میں پاکستان کا وہی طرز سیاست نظر آیا جو کئی دہائیوں سے جاری ہے۔ آغاز ایسا ہے تو چند سالوں بعد ان کی سیاست کا کیا رنگ ہوگا۔ یاد رہے مریم نے اسناد کی تقسیم، انعامات تقسیم کرنے ایچیسن کالج جانا تھا، لیکن انتظامیہ نے اسٹوڈنٹس کا موڈ دیکھ کر مبینہ طور پر مریم کو عین وقت پر یہ کہہ کر منع کر دیا تھا کہ اسٹوڈنٹس اور ان کے والدین نہیں مان رہے۔ مریم کی ایچیسن کالج میں دعوت منسوخ ہونے پر سمیع ابراہیم نے کہا، والدین کا کہنا تھا کہ وہ اپنے بچوں کو اسناد وصول کرنے ایک مینڈیٹ چور کے سامنے پیش نہیں کر سکتے، اس لیے اسناد اور انعامات کی تقسیم مریم کے بغیر ہوئی۔ پہلا میسج ملا ہے، میرا خیال بڑا اسٹرانگ میسج ہے، اور اگر تھوڑی سی وہ والی چیزیں ہوں جو خواجہ آصف نے کہی تھی تو کافی ہے یہ آپ کے لیے میسج کہ آپ کو والدین نے جو ہے مسترد کیا ہے، ریجیکٹ کیا ہے، اور لوگ آپ کو الیکٹڈ سی ایم نہیں مان رہے، اور بالکل بات بھی والدین کی درست ہے کیونکہ محض شرافت جیت چکے ہیں، آپ تو اپنی سیٹ ہار گئی ہیں۔ تاریخی ذلت کی یہ خبر انڈین میڈیا تک بھی جا پہنچی۔ یاد رہے عمران خان کے حق میں نعروں کی ایچیسن کالج اور دیگر کالجز کے بہت سے کلپ وائرل ہیں، لیکن سوشل میڈیا پر وائرل اس کلپ میں نعرے اسٹوڈنٹ عبداللہ گیلانی کے لیے لگائے جا رہے ہیں۔ انڈین میڈیا کی رپورٹنگ پر کہ مریم صفدر کو ایچیسن کالج کی انتظامیہ نے کالج آنے سے منع کر دیا ہے، اس پر دلچسپ تبصرے ہوتے رہے، جیسے شہزاد گل نے لکھا، مریم ترقی کر گئی، نیشنل بےعزتی سے انٹرنیشنل بےعزتی شروع۔ فلک جاوید نے کہا، انڈین میڈیا پر بھی پٹواریوں کی ریڈ لائن لیرو لیر ہوتے ہوئے انٹرنیشنلی میڈم چیف منسٹر کے ذلت کے چرچے۔ اسامہ غازی نے کہا، تعلیمی اداروں میں طلباء نے جو فیصلہ کیا تھا آج بھی اس پر قائم لگ رہے ہیں، یہ نوجوان فارم 45 والے ہیں، فارم 47 والے نہیں۔ مریم کی طرف سے بھکاریوں کے خلاف گرینڈ آپریشن اور مقدمات کرنے کے فیصلے پر ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا، مقدمات تو مریم کے کرنے بنتے ہیں، کوئی بھی بھکاری نہیں چاہے گا کہ اس کے حلقے میں کوئی اور بھکاری اس کا حق مارے، کرو مقدمے، ڈالو جیلوں میں اور لوٹ لو سب کو اکیلے ہی۔ ویلڈن میڈم، کیمرہ لائٹ سیکشن، تھیف منسٹر